अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। लर्नटॉमी पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। वेलकम करते हैं आपको आज के इस रिवीजन सबक में। हम उम्मीद करते हैं कि हमारी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी, आपको फ़ायदा हो रहा होगा, और हम अपने रब से दुआ करते हैं कि हमारे इल्म में इजाफ़ा फरमाए, हमें ऐसा इल्म अता फरमाए जो नफ़ा बख्श हो, और ऐसे इल्म से बचाए जिसका कोई फ़ायदा ना हो। आमीन या रब्बल आलमीन। चलिए तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो ये सबक है वो टेंसेस रिवीजन है। जो हमने टेंसेस अभी तक पढ़े हैं उनको रिवाइज करना है। ओके, और उन टेंसेस के सारे जुमले हमने एक साथ रखे हैं ताकि आपको डिफरेंस, आपको उनको फ़र्क मालूम पड़े। जैसे यहाँ पे आप देखिए, वो तेज़ चलते हैं, वो आहिस्ता चलता है, वो आहिस्ता चल रहा है, वो तेज़ी से चल सकता है, वो आहिस्ता चला। आपको फ़र्क समझ में आ रहा होगा। ये ज़माने हाल की बात कर रहा है, ये प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस की बात कर रहा है, ठीक है। और ये कैन या कैन नॉट का टेंस है, और ये सिंपल पास्ट टेंस है, ठीक है। चलिए, तो दे वॉक फास्टली, वो तेज चलता है, वो तेज चलते हैं। दे वॉक फास्टली या फिर फास्ट भी होता है, वो तेज चलते हैं या तेजी से चलते हैं। वो आहिस्ता चलता है, ही वॉक्स स्लोली। अब इसके ऊपर हमारी स्पेशली वीडियोस हैं यहाँ पे ना, हमारे चैनल पे आप जाके उन वीडियोस को देख सकते हैं जो डेडिकेटेडली वो प्रेजेंट, सिंपल प्रेजेंट टेंस को बताती हैं, उनको एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। वो आहिस्ता चल रहा है, ही इज़ वॉकिंग स्लोली। देखिए यहाँ पे वॉक्स है क्योंकि ही है, इस वजह से वॉक्स है। यहाँ पे वॉक है सिर्फ, और यहाँ पे आप देखिए वो आहिस्ता चल रहा है, तो ये भी इंग भी एक्स्ट्रा है और इज भी एक्स्ट्रा है, ठीक हो गया। तो अगर इंग और इज हटा दूं मैं तो ये हो जाएगा ही वॉक्स, और एस लगा दूं तो ही वॉक्स स्लोली, तो वो आहिस्ता आहिस्ता चलता है जैसे ऊपर लिखा हुआ है। इज लगा दिया, इंग लगा दिया, तो वो आहिस्ता चल रहा है, यानी अभी चल रहा है, ठीक हो गया। तो आपको फर्क समझ में आ रहा है ना इन जुमलों में, और इस जुमले में फर्क समझ में आ रहा है। वो तेजी से चल सकता है, तो ही कैन वॉक फास्टली, ही कैन वॉक फास्टली। वो आहिस्ता चला, ही वॉकड स्लोली, तो यहाँ पे ईडी लगा दिया तो चला हो जाएगा। ये चल रहा है या चलता है, और चला पुराना जमाना हो गया, तो वॉकड हो गया, सेकंड फॉर्म आ गया वर्ब का, ठीक हो गया। ये आपको अगर कुछ क्लियर नहीं हो रहा है तो आगे क्लियर हो जाएगा। ओके, अच्छा, अभी ये फास्टली और स्लोली मैंने यहाँ से हटा दिया ताकि आप सिर्फ जो जिस पे फोकस है, जो हमारा टॉपिक है उसके ऊपर आप फोकस कर सकें। वो नहीं चलते, दे डोंट वॉक। वो नहीं चलता, ही डजंट वॉक। ये दो जुमले प्रेजेंट, सिंपल प्रेजेंट टेंस के। वो चल नहीं रहा है, ही इज नॉट वॉकिंग, ही इज नॉट वॉकिंग। वो चल नहीं सकता है, ही कांट वॉक। वो नहीं चला, ही डिडंट वॉक। तो ये सारे जुमले जो है ना नेगेटिव हैं, चारों टाइप्स के नेगेटिव जुमले, ठीक है, जिनमें हम लोग ना करते हैं। ओके, क्या वो चलते हैं, क्या वो वॉक करते हैं, डू दे वॉक, ये सवालिया जुमले हैं, इंट्रोगेटिव। क्या वो चलते हैं, डू दे वॉक। क्या वो चलता है, डज ही वॉक। क्या वो चल रहा है, इज ही वॉकिंग। क्या वो चल सकता है, कैंट कैन ही वॉक, सॉरी, क्या वो चल सकता है, कैन ही वॉक। क्या वो चला, डिड ही वॉक। तो आप ये चारों टाइप्स में कैसे इनके इंट्रोगेटिव जुमले कैसे बनाते हैं, आपको यहाँ पे समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अभी हम लोग जुमले बनाते हैं सवालिया और इनकारिया। क्या वो नहीं चलते, क्या वो वॉक नहीं करते, क्या वो वॉक नहीं करते, डोंट दे वॉक, डोंट दे वॉक, ठीक है। तो डू नॉट है, ये डू नॉट का शॉर्ट फॉर्म है एक्चुअली। सो ओ को निकाल दिया और ये छोटा सा लगा दिया, तो डोंट दे वॉक। क्या वो नहीं चलते, क्या वो
کیا وہ نہیں چلتا ہے؟ یہاں پہ نہیں مسنگ ہے، تو کیا وہ نہیں چلتا ہے؟ ڈزنٹ ہی واک. کیا وہ چل نہیں رہا ہے؟ isn't he walking? isn't he walking? کیا وہ چل نہیں سکتا؟ can't he walk? کیا وہ نہیں چلا؟ didn't he walk? ٹھیک ہے، تو چاروں جملوں کے انٹروگیٹو اور نیگیٹو جملے بنائے ہم نے. ٹھیک ہے، چلیے ابھی ان جملوں میں ہم یہ جو وین، وائی، ہو، ویئر کیسے لگائیں گے. وہ کب واک کرتے ہیں یا کب چلتے ہیں؟ وہ کب چلتے ہیں؟ وین ڈو دے واک. وین دے واک نہیں لگائیں گے. وین دے واک مانے جب چلتے ہیں. تو اگر سوال پوچھنا ہے وہ کب چلتے ہیں تو وین پھر ڈو کو شروع میں لے کے آئیں گے. وین کے بعد ڈو کو لے کے آئیں گے اگر دے ہے تو. اگر ہی ہے تو ڈز کو شروع میں لے کر آئیں گے. تو وین ڈو دے واک، وہ کب چلتے ہیں، وہ کب چلتا ہے. وین ڈز ہی واک، وہ کہاں چل رہا ہے. ویئر از ہی واکنگ، وہ کہاں واک کر رہا ہے. مثال کے طور پہ کوئی کلپ ہے، ویڈیو ہے، آپ اس میں دیکھتے ہیں کہ آپ کا دوست جو ہے نا وہ واک کر رہا ہے، تو وہ پوچھ سکتے ہیں نا کہ کدھر، کون سی جگہ پہ چل رہا ہے، وہ کہاں چل رہا ہے. ویئر از ہی واکنگ. تو یہاں پہ آپ کو رول سمجھ میں آ رہا ہوگا کہ اگر ویئر لگائیں گے، ویئر، وین، وائی، ہو اور واٹ لگائیں گے تو شروع میں جو ہے نا یہ آکسیلری ورب شروع میں لگائیں گے. یہ ان کے فوراً بعد. وہ چل کیوں نہیں سکتا. وائی کانٹ ہی واک. وائی کانٹ ہی واک، وہ کیوں نہیں چلا. وائی ڈیڈنٹ ہی واک. آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ میں آ رہے ہوں گے. وہ کہاں واک کرتے ہیں یا کہاں چلتے ہیں. وہ کہاں واک کرتے ہیں، کہاں چلتے ہیں. ویئر ڈو دے واک، وہ کہاں واک کرتا ہے. ویئر ڈز ہی واک. کون چل رہا ہے، کون واک کر رہا ہے. ہو از واکنگ. وہ بات کیوں نہیں کر سکتا ہے. اب یہاں پہ واکنگ کا تھا نا، یہاں پہ ٹاک. ٹاک کا مطلب بات کرنا یا بولنا. وائی کانٹ ہی واک، وائی کانٹ ہی ٹاک، وہ بات کیوں نہیں کر سکتا. اس نے بات کیوں نہیں کی. وائی ڈیڈنٹ ہی ٹاک. ٹھیک ہو گیا. تو آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ میں آئے ہوں گے، آپ کی ریویژن ہوئی ہوگی. اب آپ کے لیے ایک چھوٹی سی ایکسرسائز ہے. اب جیسے ہم نے جملے ابھی تک پڑھے نا سارے، اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو کاپی پہ آپ ہر ورب کو لے کے اس کے جملے بنائیے. تو پہلا ورب ہے گو، جانا. گو، جانا. ڈرائیو، گاڑی چلانا. کک، پکانا. واش، دھونا. ریڈ، پڑھنا. تو بنائیے گا، اس کے جملے بنائیے گا. اور بس آج کی ویڈیو یہاں تک ہی ہے. اپنا خیال رکھیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مجھے، آپ کو، سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.